बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, बहुत अफसोसनाक खबर मैं आपको दे रहा हूँ। मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे आसिम जमील साहब का इंतकाल हो गया है और अखबारी बयान के हिसाब से उन्होंने ख़ुदकशी कर ली है। अभी तक ख़ुदकशी की कोई वजह सामने नहीं आई है, अभी इंक्वायरियाँ चल रही हैं, लेकिन महल्ले वालों का ये ख़्याल है कि वो डिप्रेशन का कई अरसे से शिकार थे और इस सिलसिले में उनका इलाज भी चल रहा था, लेकिन कल जो है उन्होंने अपने सीने में गोली मार के अपने आप को हलाक कर लिया। नाज़रीन, वालिदैन अगर हयात हों, जैसे मौलाना तारिक जमील साहब हैं, अल्लाह उनको हयात दे, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे सेहत के साथ, तो उनके सामने जो है औलाद की मौत जो है वो बहुत बड़ा सदमा होता है। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जवार रहमत में जगह दे, उनकी मग़फ़िरत करे, और वालिदैन ख़ास तौर पे मौलाना तारिक जमील साहब को भी अल्लाह हिम्मत दे कि वो इस सदमे को बर्दाश्त कर सकें। अब नाज़रीन, हम बात कर लेते हैं गज़ा पे। गज़ा की हालत जो रोज़ बरोज़ इंतहाई ख़त्म होती जा रही है, ख़राब होती जा रही है, वहाँ नस्ल कशी हो रही है और इस वक्त जो हालात हैं वो बहुत बुरे हैं। अब लोगों का, मुबस्सिरीन का ये कहना है कि जितने मुस्लिम ममालिक हैं उनकी तरफ वो लोग देख रहे हैं, लेकिन मुस्लिम ममालिक की तरफ से अभी तक कोई ऐसा इक़दाम नहीं हुआ है। सिर्फ बातों पे सारी चीज़ें, स्टेटमेंट्स आ रहे हैं कि एक मुल्क एक स्टेटमेंट दे रहा है, एक मुल्क एक स्टेटमेंट दे रहा है। तो अगर हम बात करें मुसलमानों की, तो ज़्यादातर बात यही होती है कि रूलर्स की बात हो रही है कि जितने मुस्लिम ममालिक हैं, तकरीबन 50 के करीब मुस्लिम ममालिक हैं, और उसमें इतने बड़े बड़े मुस्लिम ममालिक हैं, उनके पास इंतहाई दौलत भी है, आपको पता है, गैस है, पेट्रोल है, और इतने बड़े बड़े ममालिक हैं जो अगर चाहें सब मिल के बैठें और एक स्ट्रेटजी बनाएं और ये जो जुल्म हो रहा है गज़ा में फ़लस्तीनियों पे, इसके ऊपर आवाज़ उठाएं। लेकिन अभी तक बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि अभी तक सिर्फ़ और सिर्फ स्टेटमेंट चल रहे हैं और कोई ऐसा इक़दाम नहीं हो रहा है जिससे ये जंगबंदी हो सके और फ़लस्तीन का मज़ीद खून खराबा जो है ख़त्म हो। अब इस सिलसिले में सिवाय एक बात देखी जा रही है कि ईरान जो है कुछ सुना है कि वो कर रहा है, लेकिन आज अखबारी इत्तला के मुताबिक ईरान भी जो है ना वो मोहतात अंदाजे में चल रहा है। अब मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि अभी तक जो है उसने यही स्टेटमेंट दिया है कि ये गलत हो रहा है और जो कुछ हो रहा है, और अगर ये ज़्यादा बढ़ा तो हम इसमें जो है ना फिर अपना किरदार अदा करेंगे। लेकिन ये भी जो है सिर्फ मुबस्सिरीन का ख्याल है कि अभी तक बातों पे ही बात चल रही है और डायरेक्ट जो है उसकी इन्वॉल्वमेंट अभी नहीं हुई है। तरफ आपको पता है कि इसराइल के साथ के कौन कौन लोग हैं पीछे, आपको पता है बहुत सारे यूरोपीय ममालिक हैं और अमेरिका और बहुत सारे ममालिक हैं जो उसका साथ दे रहे हैं। तो अब ये देखें कि वहाँ तो ये सब साथ दे रहे हैं और यहाँ जो है मुस्लिम उम्मा जो है बिल्कुल खामोश बैठी है, सिर्फ स्टेटमेंट चल रहे हैं। तो अब इसके अलावा जो है यूएन जनरल असम्बली ने भी इस सिलसिले में करारदादें पेश हुई की, और उसमें जो है आपको पता है वो पेश होती रही और वो वीटो होती रही, और बिलाखिर अभी 2 दिन पहले जो है वो सिक्योरिटी काउंसिल ने जो है इसको अडॉप्ट कर दिया, और अडॉप्ट करने के बाद ये ऐलान किया कि जंगबंदी होए। लेकिन जो इसराइल है वो नहीं माना, उसने कहा कि हम किसी तरीके से भी सीज़ फायर नहीं करेंगे। ज़ाहिर है आपको पता है कि उसके पीछे पीछे जो हैं वो कितने लोग हैं, कितने बड़े बड़े ममालिक हैं जो उसका साथ दे रहे हैं, तो वो किस तरीके से ये बंद करेगा। और यहाँ ये है कि मुस्लिम उम्मा जो है अभी तक कोई इत्तेहाद कायम नहीं कर सका और वो अभी सिर्फ़ और सिर्फ बातों पे है और सिर्फ़ और सिर्फ स्टेटमेंट चल रहे हैं, लेकिन कोई ऐसी कार्रवाई या ऐसा कोई प्लान मुरतब नहीं हुआ है जिसके ज़रिए जो है वो अपना भरपूर एहतजाज करे और ये जंगबंदी रुके। नाज़रीन, इन तमाम मज़ालिम के बावजूद एक बयानिया जो फ़लस्तीन की तरफ से आ रहा है, और वो बयानिया ये है कि वो इंतहाई हौसला मंद अभी भी हैं और इतनी मौतें हो चुकी हैं उसके बावजूद जो है वो हौसला मंद हैं और अभी तक जो है वो किसी तरीके से भी हार मानने के लिए तैयार नहीं है। और कल एक मुबस्सिर का ये भी कहना है कि एक माह से एक मैसेज आया है, ख़ास तौर पे किसी फ़लस्तीनी ने एक मैसेज दिया है और उस मैसेज में ये लिखा है कि मुस्लिम उम्मा के लिए, मुस्लिम ममालिक के लिए, मुस्लिम सरबराहों के लिए कि हम अभी तक ज़िंदा हैं लेकिन आप मर चुके हैं। अब आप देखें कि इतना बड़ा जो ये एक मैसेज आया है, तो ये मैसेज डायरेक्ट जो है उन लोगों पे हिट होता है जो ये मुस्लिम ममालिक हैं, उसके रूलर्स हैं जो अभी तक किसी भी तरीके से किसी एक पेज पर नहीं हुए हैं कि ताकि इस जंग के सिलसिले में कुछ इक़दाम किया जाए। अब आपने देखा बहुत मुल्कों में मज़ाहिरे ज़रूर हो रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं। यही
جو بیانیہ چل رہا ہے اس کے سلسلے میں جو ہے مظاہرے ہوئے ہیں، اور ان مظاہروں میں امریکہ میں بھی مظاہرے ہوئے ہیں، یورپ ممالک میں بھی مظاہرے ہوئے ہیں، برطانیہ میں بھی ہوئے ہیں، اور کسی طریقے سے بھی جو ہے وہ اور ٹھیک ٹھاک مظاہرے ہوئے ہیں۔ لندن میں تو یہ سنا ہے کہ تقریباً 1 لاکھ لوگ جو ہیں وہ فلسطینیوں کے حق میں جو ہے وہ انہوں نے مظاہرہ کیا ہے۔ تو اب یہ چیزیں، اس کے علاوہ انڈیا میں بھی مظاہرے ہو رہے ہیں، کافی جگہ مظاہرے ہو رہے ہیں۔ تو یہ جو بیانیہ آیا ہے، اس بیانیے میں ایک بات تو یہ ظاہر ہو چکی ہے کہ واقعی فلسطین پہ جو ہے اتنے مظالم ہو رہے ہیں اور دنیا کو پتہ چل رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ امریکہ میں بھی جو ہے وہ یہودیوں نے بھی جو ہے وہ فلسطینیوں کے حق میں جو ہے ان مظالم کے خلاف جو ہے وہ بات کی ہے، انہوں نے بھی مظاہرہ کیا ہے۔ تو اب یہ ہر جگہ مظاہرے چل رہے ہیں۔ یہ سب سے بڑی جیت ہے کہ فلسطینیوں کے اس بیانیے میں جو سب سوشل میڈیا نے جو ہے پوری دنیا کو بتایا ہے کہ یہ جو بیانیہ ہے یہ صحیح ہے، اور جو فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے ہر خاص و عام تک جو ہے سوشل میڈیا کے تھرو یہ سب جا رہا ہے، اس میں ویڈیوز بھی جا رہی ہیں، اس میں تصویریں بھی جا رہی ہیں۔ تو یہ کریڈٹ جو ہے فلسطین کو جاتا ہے کہ وہ بہرحال انہوں نے جو ہے یہ بیانیہ جو دیا ہے وہ پوری دنیا میں پھیل چکا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت جو کیا بربریت ہو رہی ہے فلسطین میں اس وقت نہ لائٹ ہے، نہ پانی ہے، اور نہ جناب سوشل میڈیا کی کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہے کہ جس سے یہ باتیں جو ہیں اور مزید آگے بڑھیں۔ اب جو انڈیویجولی جو ہے یہ تصویریں وہاں سے بھیج رہا ہے یا ویڈیوز بھیج رہا ہے وہ خاص و عام تک پہنچ رہی ہے، لیکن بہرحال آگے جو لوگ جو ہیں فارورڈ اس کو کر رہے ہیں، اور پوری دنیا میں یہ میسج اب جا چکا ہے کہ اس طریقے سے جو ہے یہ ظلم اور بربریت ہو رہی ہے۔ لیکن افسوس ابھی تک یہی ہے کہ مسلم امہ جو ہے ابھی تک جو ہے وہ اس پہ کوئی بھی پلان نہیں لے سکی ہے، یا ابھی تک اکٹھے ایک پیج پہ نہیں ہو سکے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے 50 سے زیادہ اس وقت مسلم ممالک ہیں، اور اس میں انتہائی امیر ترین بھی ممالک ہیں جن کے پاس پانی ہے، بجلی ہے، گیس ہے، اس کے علاوہ پیٹرول ہے، مطلب وافر مقدار میں ہے، اور بہت وافر مقدار میں رچ کنٹریز ہیں جو کہ بہت اچھی طریقے سے معاشی حساب سے بھی اور دوسرے حساب سے بھی جو ہے وہ ہیلپ کر سکتی ہیں، لیکن پتہ نہیں کیا ہے کہ ڈر رہی ہیں یا کیا بات ہے کہ ایک پیج پہ نہیں اکٹھے ہو رہے ہیں۔ ناظرین، اگر بات کرتے ہیں کہ مظاہرے جو پاکستان میں مظاہرے ہو رہے ہیں فلسطین کے حق میں اور اسرائیل کے خلاف میں وہ ہوئے ہیں، کچھ جماعتوں نے کیے ہیں، جس میں MQM ہے، جس میں JUI ہے، جس میں جماعت اسلامی ہے، لیکن یہ کوئی خاص اس قسم کے مظاہرے نہیں ہوئے، لیکن بہرحال مظاہرے چھوٹے موٹے ہوئے ہیں۔ اس میں جو ہے کل جو مظاہرہ ہوا ہے اسلام آباد میں جماعت اسلامی کا، وہ اچھا بڑا جلسہ ہوا ہے، اور اس میں خاصے لوگ اکٹھے ہوئے تھے، وہ ایک اچھا جو ہے احتجاج ریکارڈ ہوا ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ہے اور کوئی جماعت تو اٹھتی ہی نہیں ہے، سوائے جو دیکھا گیا اب تک کہ جتنے بھی مظالم پاکستان میں بھی اگر عوام پہ ہو رہے ہیں تو جماعت اسلامی ہی ایک واحد جماعت ہے کہ وہ کبھی الیکٹرک کے لیے احتجاج کرتی ہے، کبھی وہ پانی کے لیے احتجاج کرتی ہے، کبھی اور دوسری چیزوں کے لیے، مہنگائی کے لیے احتجاج کرتی ہے۔ تو اس میں سب سے زیادہ یہی دیکھا گیا کہ جماعت اسلامی، جبکہ آپ کو پتہ ہے جماعت اسلامی اقتدار میں بھی نہیں رہتی، نہ آتی ہے، یا جو بھی ہے سلسلہ الیکشن میں نہیں آ سکتی یا نہیں آئی ہے ابھی تک، لیکن بہرحال وہ عوام کے حقوق کے لیے جلسے جلوس کرتی رہتی ہے، اور یہ کریڈٹ بھی ان کو ہی جاتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اب تک کے جو 2-3 جماعتوں نے مظاہرے کیے ہیں فلسطین کے حق میں، اس میں سب سے بڑے جو جلسہ جو احتجاج ریکارڈ ہوا ہے وہ کل اسلام آباد میں ہوا ہے، جو کہ ایک بہت بڑی ریلی ہوئی ہے اس میں، اور اس میں اچھا خاصا جو ہے وہ مجمع جو ہے وہ اکٹھا ہوا ہے اور انہوں نے احتجاج کیا۔ اب آپ دیکھیں ناظرین کہ اتنی ہمارے پاس جماعتیں ہیں، اتنی پرانی جماعتیں ہیں، جس میں مسلم لیگ نون ہے، جس میں پیپلز پارٹی ہے، جس میں PTI ہے، جس میں JUI ہے، اور بلوچستان کی بڑی بڑی پارٹیاں ہیں، جنہوں نے آج تک جو ہے نا ابھی تک جو ہے وہ فلسطین کے حق میں یا اسرائیل کے خلاف ابھی تک کوئی بھی مظاہرہ نہیں کیا۔ حالانکہ آپ کو پتہ ہے کیا یہ لوگ مظاہرہ نہیں کر سکتے، جب الیکشن ہوتے ہیں تو یہ اپنی ریلیز کے لیے نکلتے ہیں اور اتنا مجمع اکٹھا کر لیتے ہیں، لیکن ابھی تک جو ہے اس قسم کی کوئی بھی بات سامنے نظر نہیں آئی ہے سوائے 2-3 پارٹیوں کے جنہوں نے یہ مظاہرہ کیا ہے۔ اب ناظرین، ہم اس وقت یہ دعا ہی کر سکتے ہیں، اور اللہ کرے کہ ہمیں بھی یہ چاہیے کہ جو بھی احتجاج ہو اس میں احتجاج میں ضرور شریک ہوں۔ اب دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جتنے فلسطین بھائی ہیں، جتنے اب تک کے مر چکے ہیں، ان کی اللہ مغفرت کرے، اور جتنے ابھی زخمی ہیں اللہ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے، اور آئندہ جو ہے وہ یہ ظلم کا جو ہے دروازہ
اب بند ہو جائے اور کسی بھی طریقے سے یہ جنگ بندی ہو، یہ ہماری دعا ہے۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔